इसी तरह कीड़े मकोड़ों का भी ये सीज़न है और हर तरह के पतंगे, मच्छर, मक्खी और जुएँ और चीचड़ ये अपनी परवरिश के अरूज पर हैं और इस वक़्त ख़ास तौर पर फार्म्स के ऊपर ये प्रॉब्लम काफ़ी शिद्दत से रहती है कि जुओं का हमला शुरू हो चुका है। हमारे फार्म के ऊपर जुओं की काफ़ी तादाद शुरू हो गई है, बकरियों के ऊपर जुओं की काफ़ी मिकदार देखी गई है। मैं आज अपने व्यूअर्स को जो मेरा तरीक़ाकार है स्प्रे करने का वो सारा दिखाऊं और जो मैंने उसके लिए सेटअप बनाया हुआ है वो भी मैं सारा अपने व्यूअर्स को और भाइयों को दिखाऊं। उससे पहले ये मैं बता दूं आपको कि हमें जानवरों में दोनों तरह मसला रहता है, मसलन उनके अंदरूनी कीड़ों का भी और बैरूनी कीड़ों का भी, जिसमें जुओं और चीचड़ का हमला जानवरों के ऊपर जब हो जाता है और उसकी वजह से भी बीमारियां पैदा हो जाती हैं। चिड़ का बुखार हो जाता है, उनको मोशन लग जाते हैं और तीसरा रत मूत्र की बीमारी, मसलन पेशाब के अंदर खून का आना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद रफ़ी, राना रफ़ी फार्म फैसलाबाद से। आज 11 मार्च 2023 है और जैसे हम सब के इल्म में है कि गर्मियों की आमद है, बहार का मौसम है और हर चीज़ जिस तरह अपनी पौधे पुंगार ले रहे हैं, पौधों के ऊपर फल आ रहा है, इसी तरह कीड़े मकोड़ों का भी ये सीज़न है और हर तरह के पतंगे, मच्छर, मक्खी और जुएँ और चीचड़ ये अपनी परवरिश के अरूज पर हैं और इस वक़्त ख़ास तौर पर फार्म्स के ऊपर ये प्रॉब्लम काफ़ी शिद्दत से रहती है कि जुओं का हमला शुरू हो चुका है। हमारे फार्म के ऊपर चीचड़ तो खैर नहीं है, लेकिन जुओं की काफ़ी तादाद शुरू हो गई है, बकरियों के ऊपर जुओं की काफ़ी मिकदार देखी गई है। हम स्प्रे करने में थोड़ा सा लेट हो गए, लेकिन मैंने कहा चले मैं आज अपने व्यूअर्स को जो मेरा तरीक़ाकार है स्प्रे करने का वो सारा दिखाऊं और जो मैंने उसके लिए सेटअप बनाया हुआ है वो भी मैं सारा अपने व्यूअर्स को और भाइयों को दिखाऊं। सबसे पहले तो जो मैंने इसके लिए चीज़ बनाई हुई है मैं वो उसके साथ ही खड़ा हूँ, मैं वो आपको दिखाता हूँ। लेकिन उससे पहले ये मैं बता दूँ आपको कि हमें जानवरों में दोनों तरह मसला रहता है, मसलन उनके अंदरूनी कीड़ों का भी और बैरूनी कीड़ों का भी। आज हम अंदरूनी कीड़ों की बात नहीं करेंगे, उसके लिए वो डिवर्मिंग या इंजेक्शन एवरमेक्टिन वगैरह का लगाया जाता है, उसको अलहदा सेशन में डिस्कस कर लेंगे। लेकिन आज हम डिस्कस करेंगे बैरूनी कीड़ों का, जिसमें जुओं और चीचड़ का हमला जानवरों के ऊपर जब हो जाता है और उसकी वजह से भी बीमारियां पैदा हो जाती हैं। मसलन चीचड़ अगर लग जाए, चीचड़ का बुखार हो जाता है, उनको मोशन लग जाते हैं और तीसरा रत मूत्र की बीमारी, मसलन पेशाब के अंदर खून का आना, ये बीमारियां लग सकती हैं। मेरी कोशिश होती है कि मैं व्यूअर्स को इंतहाई आसान अल्फाज में बयान करूं और अपनी ज़बान में उनके साथ ये चीज़ें शेयर किया करूं। तो इस तरह ये तीनों बीमारियां जो हैं वो चीचड़ की वजह से और जुओं की वजह से होती हैं। एक तो वो जानवरों का खून भी चूसती हैं और दूसरी उनके काटने की वजह से जो जरासीम पैदा होता है उससे ये तीनों बीमारियों का हमला हो सकता है और बसा औकात जानवर की जान भी जा सकती है। नहीं तो वो कमज़ोर तो जानवरों को करते ही हैं, उनका खून चूसते हैं और ख़ास तौर पर नए पैदा होने वाले जानवरों के ऊपर उनका हमला बहुत शिद्दत के साथ हो जाता है। जिसके लिए मैं जो मेडिसिन इस्तेमाल करता हूँ इनके लिए वो ये है, मैं कैमरामैन से कहूँगा कि ये ज़रा फोकस करके इसको दिखाए। ये सैगावान है पाउडर, इसमें ट्राइक्लोरफोन का सोल्यूशन मतलब साल्ट है और जैसा कि ये आप देख सकते हैं, बल्कि आप जब ये लेंगे तो आप इसके ऊपर पूरी डिटेल इसकी पढ़ भी सकते हैं कि ये बैरूनी इस्तेमाल के लिए भी है और अंदरूनी इस्तेमाल के लिए भी है और इसके ये दोनों इस्तेमाल की वजह से ये काफ़ी हद तक सेफ़ हो जाता है। जब हम इसको अप्लाई करेंगे, इनके ऊपर स्प्रे करेंगे, तो हम अगर ये थोड़ा बहुत उनके मुंह में चला जाए या उनकी खुरलियों के ऊपर हो जाएगा
اور وہ تھوڑا سا اس کا عنصر ان کے پیٹ میں چلا جائے گا تو یہ زیادہ نقصان دہ نہیں ہوگا، بلکہ یہ ایک قسم کی ان کی اندرونی ڈیورمنگ میں بھی کوئی ہو جائے گی۔ آج ہمارا مقصد تو اس کو بیرونی سپرے کرنا ہی ہے، اور اس کے اوپر پوری اس کی کوانٹٹی لکھی ہوئی ہے کہ اگر آپ نے اس کو بیرونی استعمال کرنا ہے تو 1.5 گرام پر لیٹر کے حساب سے اس کو ہم اپلائی کریں گے، اور اگر ہم اس کو اندرونی کے لیے پلانا ہوگا تو پھر ہم اس کو 10 گرام پر لیٹر کے حساب سے حل کر کے، تو پھر اس کے اوپر لکھا ہو 0.3 سے 0.5 ml فی کلو گرام جسمانی وزن کے حساب سے یہ پلا بھی سکتے ہیں۔ باقی اس کی احتیاطیں بھی اوپر دی ہوئی ہیں، جب بھی کوئی میڈیسن استعمال کریں تو اس کا یہ لٹریچر ہمیں پڑھ لینا چاہیے تاکہ اس کی ڈوز اور اس کی احتیاطیں جو ہیں وہ ہمیں پتہ چل سکیں۔ تو باقی جو پروسیجر میں نے اس کے لیے کیا ہوا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ میں نے یہ ایک جو ہے یہ دیا ہوا ہے کار واشر ہے، یہ کیونکہ ہمارے پاس جانور زیادہ ہیں، رقبہ زیادہ ہے، اور ہم دوسری سپرے مشین کے ساتھ ہمارا ٹائم بہت زیادہ لگ جاتا تھا، وہ سارا دن بل کے کرتے، اور اتنی اچھے طریقے سے ہو بھی نہیں سکتی تھی چھتوں تک اس کو اپلائی کرنا، اور ساری دیواریں اور سارے جانوروں کے اوپر سپرے کرنا، وہ دوسری سپرے مشین کے ساتھ کافی مشکل تھا۔ جن دوستوں کے پاس 1 2 4 جانور ہیں وہ دوسری سپرے مشین کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں، نئی سپرے مشین اویلیبل تو وہ چھوٹا شاور لے کے اس کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر وہ بھی نہیں ہے تو کپڑا بھگو کے، یہ سلوشن بنا کے کپڑا بھگو کے وہ بھی جانوروں کے اوپر پھیرا جا سکتا ہے، اور نیچے بھی پانی کو کچھ مقدار میں پھیلایا جا سکتا ہے۔ میں نے اس کام کو آسان کرنے کے لیے یہ ساری سیٹنگ میں نے خود ہی کی ہوئی ہے۔ یہ میں نے کار واشر بازار سے لیا تھا، اور یہ میں نے ٹرائل کیا تھا، اور یہ ماشاءاللہ کافی کامیاب رہا۔ یہ تقریباً مجھے 3 سال ہو گئے ہیں اس کے ساتھ اپلائی کرتے ہوئے، اور اس کے ساتھ پھر میں نے یہ ڈرمی ایک لی تھی بازار سے 60 لیٹر والی، یہ ڈرمی لے کے اس کا پورا فریم بنایا، فریم بنا کے اس پر یہ ڈرمی فکس کر لی، اور اس کو اس کے ساتھ کنیکشن دے دیا۔ یہ ساری چیز میں نے خود بنائی، اس کے نیچے ویل لگا لیے ہیں، اس کو ہم نے جدھر بھی موو کرنا ہوتا ہے ہمیں کوئی خاص دشواری نہیں ہوتی، ہم ایک واڑے میں سے دوسرے واڑے میں اس کو بآسانی لے جاتے ہیں، اور سپرے کرنے میں ہمیں کافی آسانی ہوتی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ سارا جو سسٹم اس کا میں نے بنایا ہوا ہے یہ آپ کے سامنے میں نے دکھا دیا ہے۔ کار واشر کو اس کے ساتھ لگا دیا، اور یہ اس کی گن ہے، اس کو جب ہم ابھی انشاءاللہ میں اس کا سلوشن بناؤں گا، اور بنا کے میں اس کی ورکنگ ویڈیو بھی آپ کو دکھاتا ہوں کہ جانوروں کو ہم کس طرح اوپر سپرے کر رہے ہیں۔ تو ویورز یہ میں نے دوائی اس میں بنا لی ہے، اس کو میں نے حل کر لیا ہے نیم گرم پانی ڈال کے۔ تو اب یہ میں اس ڈرمی کے اندر ڈالوں گا۔ یہ میں نے اس کو اوپر فلٹر کرنے کے لیے کپڑا بھی باندھا ہوا ہے آرکنڈی کا، تاکہ اس کے پمپ کے اندر کوئی چیز ایسی نہ جا سکے جس کے ساتھ اس کو مسئلہ پیش آئے۔ تو یہ میں انشاءاللہ یہ اس طرح ہم اس کو بنائیں گے۔ یہ پہلے تھوڑا سا اس کے اندر پانی ڈال دیتے ہیں، یہ دیکھیں پانی بھی جو ہے وہ سارا فلٹر ہو کے اس میں چلا جائے گا، اور اس کے ساتھ ہی ہم یہ اب دوائی جو میں نے اس میں ڈالی ہوئی ہے اس کو نیم گرم پانی میں حل کر لے تو یہ بڑے آسانی کے ساتھ حل ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح یہ دیکھیں، یہ پہلے اس کو علیحدہ برتن میں حل کر لیا تھا، اور اس کے اندر یہ اب ساری ہم نے ڈال دی، کیونکہ یہ میری 60 لیٹر کی ڈرمی ہے، اور اس کے ساتھ کافی ایریا بھی سپرے ہو جاتا ہے۔ تو اس کو 60 لیٹر ڈرمی میں نے یہ جو ہے اس کے اوپر 1.5 گرام پر لیٹر کے حساب سے لکھی ہوئی تھی، وہ تقریباً 90 گرام بنتی تھی، میں نے یہ 100 گرام اس میں ڈال لی ہے، اور اب یہ اس کا سلوشن انشاءاللہ تیار ہوتا ہے تو پھر میں اس کی سپرے جو ہے اس کا ورکنگ ویڈیو بھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ جی تو ویورز یہ میں نے سلوشن تیار کر لیا ہے، وہ تیار کرتے ہوئے میں نے آپ کو دکھایا تھا۔ تو اب میں اس کی سپرے کروں گا۔ میں نے جانور جو ہیں وہ ان کو اندر کمرے میں بند کر دیا ہے، فی الحال میں باہر باڑے میں کروں گا، پھر جب جانور باہر، اس کے بعد باہر باڑا کر کے تو پھر جانور ادھر جو ہے وہ لا کے پھر جانوروں کے اوپر بھی آپ کو سپرے دکھاتا ہوں۔ یہ اس مشین کے ساتھ بڑی ہی اچھے طریقے سے سپرے ہو جاتی ہے۔ یہ میں اس طرح یہ دیکھ جی، اور جس سے میں نے آپ کو دکھایا تھا کہ یہ بڑی سیف دوائی ہے، تھوڑی سی کھرلیوں کے اوپر بھی ہو جائے گی تو اس کا کوئی نقصان نہیں ہے۔ یہ ساری دیواریں میں اچھی طرح کروں گا، بلکہ چھتوں تک میں اس کو پوری سپرے کر دوں گا۔ یہ دیکھیں، یہ اس طرح اس کو سارے باڑے کو میں اس کے ساتھ سپرے کر دوں گا۔
देखिए ना, इस कार वॉशर का यही सबसे बड़ा एडवांटेज है कि इसके साथ कोई हिस्सा भी जो है वो नहीं बच सकता। ये दीवारों तक और पूरी छतों तक जो है वो मैं इसको अप्लाई कर सकता हूँ। फिर मैं इसके बाद जानवर जो हैं उनको बाहर निकाल के तो वो भी आपको दिखाता हूँ कि किस तरह मैं इसको करूँ। जी, तो ये जानवर कमरे से बाहर आ चुके हैं। इनके ऊपर हम अब ये इस तरह जी, तो ये इनकी स्प्रे तकरीबन इस सेक्शन की हमारी हो गई है। ये देखें आप, ये बड़ी अच्छी तरह सब जानवरों को हमने नहला दिया है और उनको इस तरह चला के इस साइड से भी सारा हम कवर कर देंगे। ये देखिए, और इस तरह मुझे उम्मीद है कि आपको किसी किस्म का भी कोई कीड़ा पतंगा इनके ऊपर जूं या चीचड़ वगैरह नहीं रहेगी। ये सारे जानवर आपके सामने अच्छी तरह नहलाए जा चुके हैं। मैं अब बाहर आ गया हूँ दूसरे सेक्शन में। इधर भी अब ये मैं बरामदा और ये सारे जानवरों के ऊपर स्प्रे करूँगा, आपको दिखाता हूँ। जी, तो ये इस तरह ये सारा प्रोसीजर हम इंशाल्लाह कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, ये बड़ी जल्दी एक सेक्शन मैंने कर भी लिया है। ये सिर्फ इस मशीन की वजह से है, ये कार वॉशर की वजह से ये सारा, और ये जो है इसका प्रेशर भी बहुत अच्छा है और इसके साथ ये जो सारा ऊपर तक छतें जो है ना वो सारी स्प्रे हो जाती हैं, वरना दूसरी मशीन के साथ ये पॉसिबल नहीं है। ठीक, व्यूवर्स से गुजारिश है कि अपनी दुआओं में याद रखें, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।